अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम अनसेंसर्ड विद फयाज नाइट संगत मां हमारे मेज़बान फयाज नाइट नाज़रीन गुफ्तगू कंदासूं मुल्की सियासी मंज़रनामे जे हवाले सां ऐं शुरूआत कयूं था कोयटा जे रेलवे स्टेशन ते जेको धमाको थियो आहे ऐं काफ़ी जानी नुक़सान थियो आहे ऐं पाकिस्तान केतिरे अरसे खां वठी इन हवाले सां जेको आहे शिकार थिए थो दहशतगर्दी जे वाक़िअनि खे पाकिस्तान मुंहुं ॾेई रहियो आहे। तो जो असांजी हुकूमत ऐं असांजे अस्करी इदारनि असांजे सिक्योरिटी इदारनि असांजी पुलिस असांजी फ़ौज उन हवाले सां काफ़ी एफर्ट्स वरितियूं आहिनि पर अञा ताईं असां उन मामले खे रोके न सघिया आहियूं। दुनिया जे अंदरि बि जिते बि थियो उहे जेके वाक़िआ थिया उते कंट्रोल थियो पर असां वटि इहो मामिलो कंट्रोल में अचण जे उहो न आहे। ख़ुदि अफ़गानिस्तान जंहिंजे करे इहो सॼो कुझु थिए पियो ऐं जंहिं लाइ चयो पियो वञे त जेका पाकिस्तान जे अंदरि टेररिज़म आहे हुन जा लिंकेजिस जेके आहिनि अफ़गानिस्तान में आहिनि। अफ़गानिस्तान बि वॾे अरसे ताईं डिस्टेबलाइज़ रहियो पर हाणे उते बि थोरे जो उते चयो पियो वञे त उते दाइश आहे उते ॿियूं फोर्सिस आहिनि पर अफ़गानिस्तान में बि एॾी इनस्टेबिलिटी न आहे लॉ एंड ऑर्डर जे हवाले सां जेकी पाकिस्तान जे अंदरि आहे। छा सबबु आहिनि जो पाकिस्तान इन मामले खे मुकमल तौर ते ख़तमु नथो करे सघे। उन जे लाइ असां जॾहिं बि गुफ़्तगू कयूं था पिया असांखे अंग अखर ॿुधाया वञनि था पिया त हेतिरा ऑपरेशन थिया आहिनि हेतिरा जेको आहे दहशतगर्द मारिया विया आहिनि हेतिरा दहशतगर्द पकड़िया विया आहिनि पर दहशतगर्दी आहे ऐं ज़ाहिर एॾा वॾा ऑपरेशन थियनि पिया त उनजो मतिलबु आहे त मुल्क जे अंदरि एॾो नेटवर्क दहशतगर्दनि जो आहे जंहिंजे करे इहे ऑपरेशन थियनि पिया। छो असां उन नेटवर्क खे मुकमल तौर ते ख़तमु न करे सघिया आहियूं इहो हिकिड़ो बुनियादी सुवालु आहे जंहिं ते अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासूं। असांजा ॿई पॉलिटिकल एनालिस्ट साईं सोहेल सांगी साहब तोड़े असांजो साईं एजाज़ अहमद साहब असां सां गॾु आहिनि। सांगी साहब कीअं था ॾिसो हिन मामले खे तव्हां? ख़ुदि जेको आउं सम्झां थो त जेके वाक़िआ थिया आहिनि रुॻो अक्टूबर में उन में 100 खनि जानियूं जेके आहिनि से वेयूं आहिनि ऐं उन में मतिलबु त जेको अंग अखर मूं ॾिठा पए किथे उन में 48 त हुया हिन में बलूचिस्तान में ऐं केपी में जेको हुया उहे 35 खनि हुया ऐं 2 टे सिंध जा वाक़िआ हुया त हीउ हिकिड़ो ख़तरनाक ऐं हाणे हीउ जेको कोयटा रेलवे स्टेशन थियो आहे इहो वाक़ियो त हुन में प्लस थी वेंदो या हफ़्तो खनि अॻे जेको मस्तूंग में थियो वाक़ियो थियो उहो हिकिड़ो उन में अञा इज़ाफ़ी थी वेंदो त इलाही सारा ही आहिनि ऐं इहो सभु न पियो थिए उन जी छा सबबु आहे। हिकिड़ो त जेको तव्हां पे ॿुधायो उहो आहे अॻे पाण ते ॻाल्हाईंदा रहिया आहियूं। असुल में मूंखे इहो थो लॻे त इहो जेको सॼो जेके बि टेररिस्ट चयो थो वञे जेके मिलिटेंट आहिनि ऐं जेके इहे कारवायूं कनि था उन जी हिकिड़ी का जी लॻे थो त हिननि पंहिंजे असर खे वधायो आहे असर खे वधायो आहे उहो एरिया में बि वधायो आहे उहो जेको आहे सो हुन पंहिंजे जंहिंखे चइजे स्कोप में उन में वधायो आहे। हाणे कुझु दोस्तनि सां ॻाल्हि ॿोल थी पई उन्हनि जो इहो चवणो त जेके केपी खे बॉर्डरिंग इलाइक़ा आहिनि उन्हनि जो जेको आहे सो उहे हेठि ईअं मियांवाली ताईं हेॾां बि अचनि पिया इहे TTP वग़ैरह इहे सभु अचनि पिया ऐं जेके फाटा जा उहे कबाली इलाइक़ा जेके अॻे में हुया पोइ उनमें केपी में उनमें शामिलु कयो वियो त उते बि इहा ई सारी सूरत हाल आहे। किन हंधनि ते इहो बि आहे त माण्हू रिज़िस्ट कनि पिया उते केपी में जेका सूरत हाल आहे ऐं एहतिजाज बि थियनि पिया पर उन बावजूद बि इहे वाक़िआ वधनि पिया त हिकिड़ी रीग्रुपिंग बि आहे। अच्छा रीग्रुपिंग जे नतीजे में इतला इहे बि आहिनि जेके मीडिया में बि सनियूं थुलियूं इतला हुन में अचनि था उहो इहो आहे त जेको हिन जो बलूचिस्तान जेको पख्तून बेल्ट आहे इन में बि जेका आहिनि से इहे TTP पंहिंजो असरु उहो ॾेखारे पई ऐं बाक़ी हेठि जेके बलोच वेढ़ाक आहिनि उन्हनि वारो त ज़ाहिर त जेके वाक़िआ थियनि पिया उहो पंहिंजे साम्हूं आहे जंहिंमें चीनियुनि खे हिननि खे निशानो बणाए थो वञे त इहो हिकिड़ो आहे लगातार जेको थिए पियो ऐं उन में असांजे इदारनि जूं कोशिशूं उहे पंहिंजी जाइ ते आहिनि पर इन्हनि जो इन्फ्लुएंस जेको आहे उहो वधंदड़ ऐं वाक़िआ वधंदड़ नज़र था अचनि ऐं उन में जेके कैजुअलिटीज़ आहिनि उहे वधंदड़ थियूं नज़र अचनि। इहो हिकिड़ो मतिलबु सीनरियो आहे जेको ॻणिती जो आहे।
اچھا اعجاز احمد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح سانگی صاحب نے کہا کہ دونوں اپنا بڑھتا ہوا ٹیررزم کا جو فیکٹر ہے وہ بڑھ رہا ہے، انسیڈنٹ بڑھ رہے ہیں اور ری گروپنگ ہو رہی ہے، دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر دو فیکٹرز ہیں، ایک تو ٹی ٹی پی کا فیکٹر ہے، ایک بلوچ اپنا ملیٹنٹس کا فیکٹر ہے، دو فیکٹرز ہیں جو اپنا اس حوالے سے جن کو مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے یا جن کو کہا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی میں ملوث ہے۔ آپ کے خیال میں یہ دونوں مسائل جو ہیں ان کو سیپریٹلی ٹریٹ کرنا ہوگا یا ہمیں ایک ہی پالیسی کے ساتھ وہ کرنا ہوگا، اور اب تک جو ہم نے کیا ہے اس میں کیا فلاح آپ کو نظر آتے ہیں؟ میرے نزدیک سچویشن بڑی کمپلیکس ہے، لیکن اس کو آپ مختلف حصوں میں کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ ایک تحریک تھی 90s طالبان کے بعد جو ہونے سے پہلے کی، عطا اللہ مینگل صاحب تھے، خیر بخش مری صاحب تھے، دوسری جانب سرحدی گاندھی جو باچا خان تھے، ولی خان تھے، یہ سارے لوگ نیشنلسٹ بھی تھے، پختونستان کے حامی بھی تھے، یہاں بلوچستان میں ایک سیاسی محرومی کا بھی پروپیگنڈا بھی ہوتا تھا اور کچھ حقائق بھی تھے، اور بلوچوں کا خدشہ یہ پرانا ہے کہ ان کو اقلیت میں تبدیل کر دیا جائے گا، یہ سب اپنی جگہ تھی، لیکن یہ سارے لوگ عدم تشدد پہ یقین رکھتے تھے۔ تو اب اس کے بعد ہوا یہ کہ جب طالبان ایمرج ہوئے، ہماری ریاست نے ان کو سپورٹ کیا اور پھر ان کو پالا پوسا اور اب وہ ہمارے گلے پڑ گئے، اور ہم اس زمانے میں یہ کہا کرتے تھے کہ یہ ہمارے گلے پڑ جائیں گے اور وہ پڑ گئے ہمارے گلے، تو اس نے بلوچ سیپریٹسٹ جو ہیں ان کو بھی متاثر کیا۔ ایک میرے نزدیک یہ ایشو ہے۔ اچھا، دوسرا ایشو یہ ہے کہ جو بلوچستان کے نیشنلسٹ ہیں ان میں ایک زمانے میں سرداروں کا اثر تھا۔ اچھا، سردار جو ہے وہ خود سارے فوائد اٹھاتے تھے لیکن عام بلوچ کو نہیں ملتا تھا، تو اس سے وہ سارے سے محرومی بھی بڑھتا رہا۔ پھر ڈاکٹر عبداللہ بلوچ وغیرہ جب سامنے آئے تو اس وقت تک یہ تحریک رہی، پرامن رہی، لیکن اس کے بعد جب ڈاکٹر اعلیٰ نظر وغیرہ سامنے آئے تو تھوڑا بہت تشدد اس میں آنا شروع ہوا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اس میں ہم اور یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ ایک جانب بھارت ہے، دوسری جانب افغانستان کے حالات ہیں، افغانستان کے جو لوگ ہیں یا تنظیمیں ہیں یا اس وقت پی ٹی اے ہے، وہ سارے کے سارے ان کے مفادات کولیبریٹ کرتے ہیں اور وہ ہمارے خلاف متحد ہیں، یہ سب اپنی جگہ۔ لیکن اب ہوا یہ ہے کہ بلوچستان میں سرداروں کا جب اثر کم ہوا تو اس کے نتیجے میں یہ بی ایل اے جس کا ایک اور وہ بلوچ مسنگ پرسنز کے حوالے سے ایک بہت شدید پروپیگنڈا کیا گیا، اس نے ایک رائے عامہ ہموار کی۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جتنے لوگ ہیں عقل مند لوگ بلوچستان کے بھی، وہ چاہے سیاسی محرومی کا شکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہوں، لیکن ان کو ایک چیز سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا وہ سیاسی محرومی ان غریب سرائکیوں کی وجہ سے ہے جو مزدوری کرنے جاتے ہیں، یا یہ سیاسی محرومی جو ہے اس دہشت گردی سے آپ ختم کر سکتے ہیں؟ بالکل ایسا نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ جو سرداروں کے کمزور ہونے کا اثر یہ ہوا کہ مہارنگ بلوچ نے طاقت تو حاصل کی، لیکن مہارنگ بلوچ جیسے لوگ جو مڈل کلاس سے ابھرے ان میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ بی ایل اے کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی مذمت کر سکیں، یہ ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ بلوچستان میں جو نیشنلسٹ ہیں ان کو اپنی آواز کو مضبوط بنانا ہوگا اور دہشت گردی کی دو ٹوک الفاظ میں مذمت کرنا ہوگی، اسی طرح سے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ دو فیکٹر اور میرے نزدیک امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو ہماری ایک زمانے میں انٹیلیجنس کنسنٹریشن ہوا کرتی تھی، وہ میرا اندازہ ہے کہ وہ کم ہوئی ہے، کیونکہ جو بی ایل اے وغیرہ ہے ایک جانب ان کو را سے ٹریننگ ملتی ہے، اس بات کے بھی شواہد موجود ہیں، لیکن انہوں نے جس طرز پر آئرش ریپبلکن آرمی کیا کرتی تھی کہ وہ خود انہوں نے کاؤنٹر انٹیلیجنس نیٹ ورکس بنا رکھے تھے اور اس میں اسٹیٹ کی انٹیلیجنس جو کنسنٹریشن تھی اس کو کم کیا تھا، تو یہ دونوں فیکٹر ہے کہ انہوں نے اسے اناؤنس بھی کر دیا ہے۔ تو اب یہ زیادہ خطرناک صورتحال ہو گئی ہے اور ریاست کو بہت سوچ سمجھ کر اس پر آگے بڑھنا ہوگا۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جس طرح کا چارٹر آف ڈیموکریسی میں پلان تھا کہ وہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بلوچستان کے حوالے سے کم اسی طرح کی کسی جو ہے نا وہ انیشیٹو کی طرف جانا ہوگا، کیونکہ یہ خالی انتظامی اقدامات سے، خالی آپریشن سے یہ معاملہ مجھے نہیں لگتا کہ حل ہو سکے گا، اور یہ انتظامی انتظامات ہیں، یہ آپریشنز ہیں، یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو اس لیے بھی ہو سکتے ہیں کہ جو عام بلوچ ہے، غریب بلوچ ہے، وہ اس کے ذہن کو سرداروں نے بھی پالیوٹ کر رکھا ہے، بی ایل اے نے بھی پالیوٹ کر رکھا ہے، وہ سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں ہے کہ اچھا کیا ہے برا کیا ہے، اس لیے
एक मुशावरत जो है वो कौमी जरगे की सूरत में हो, वो मुशावरत हो, वो करना होगी। जबकि दूसरी जानिब जो टीटीपी का मामला है वहां भी हमें अलग से इकदाम करना होंगे। वहां मैं ये समझता हूँ कि एक जानिब हमको पूरी कुव्वत के साथ टीटीपी को कुचलना होगा और दूसरी जानिब फिर सियासी इकदाम के जरिए या वो जो जिरगा टाइप इकदाम है उनके जरिए उन जहनों को जीतना होगा। वो आसिफ ज़रदारी कहते थे ना, हार्ट्स एंड माइंड्स की जंग है। तो ये हार्ट्स एंड माइंड्स की जंग जीतने के लिए हमें वो इकदाम भी करना होंगे, लोगों के साथ हमें राब्ता बढ़ाना होगा, सियासी इकदाम करने होंगे, सियासी आज़ादियाँ देना होगा। एजाज अहमद साहब, सांगी साहब, तव्हां ॾे अचूं था। नैरेटिव जो फुक़दान आहे, नैरेटिव बलोचिस्तान जे अंदरि जेका पंहिंजो जेके मिलिटेंट मूवमेंट आहे उन खे काउंटर करण लाइ नैरेटिव बलोचिस्तान जे अंदरां जेको हुयो त भई जेका नेशनल पार्टी ऐं BNP जेको चवंदा हुया त असांखे पीसफुल कोएग्ज़िस्टेंस ॾे ऐं पार्लियामानी सियासत जे ज़रिए बलोचनि जे हक़नि जदोजहद करणु घुरिजे, उन खे हिकिड़े हवाले सां ॼण चओ त उन नैरेटिव खे शिकस्त आई आहे। उहे ॿई पार्टियूं ॼण चओ त अवाम में पंहिंजी जेका साख आहे उन्हनि खे उहा सपोर्ट कोन मिले पई। ऐं बकौल उन्हनि ॿिन्ही पार्टियुनि जे त ख़ुदि जेको आहे जेके असांजे इक़्तिदार जा जेके मर्कज़ आहिनि उहे बि ॼण चओ त हुननि जे लाइ उते स्पेस उन्हनि घटायो आहे बकौल उन्हनि ॿिनि पार्टियुनि जे इल्ज़ाम जे। वरी ॿिए तरफ़ असां ॾिसूं था त जेको ऑपरेशन जी ॻाल्हि थी जॾहिं त उन वक़्तु फज़लुर रहमान साहब खां वठी तहरीक इंसाफ़ खां वठी महमूद खान अचकज़ई ताईं जेको पश्तून सॼो जेको आहे उहो सॼो गॾु थी वियो ऐं उन्हनि चयो त इहे न थिए, इहो ऑपरेशन जेको आहे न थिए। त उते बि असांखे नैरेटिव जो फुक़दान नज़र अचे थो पियो। त नैरेटिव बलोचिस्तान जे अंदरि हुजे या KP जे अंदरि हुजे, उहो स्ट्रॉन्ग नैरेटिव जेको आहे उहो मौजूदु कोन्हे इन्हनि ॿिन्ही फोर्सिस जे ख़िलाफ़। फयाज़ साहब, इन में मुंहिंजे ख़्याल में जेको KP जो मामिलो आहे ऐं TTP वारो जेको मामिलो आहे उहो हिन खां बलूचिस्तान वारे इन खां थोरो मुख़्तलिफ़ आहे। ऐं ॿिन्ही खे मतिलबु मुंहिंजो एजाज़ साहब ठीकु पिए चयो त उन ॿिन्ही खे गॾु जेको आहे सो नथो खणी हली सघे। बलूचिस्तान में त हिकिड़ी वॾी तारीख़ आहे जंहिंमें मतिलबु त उन्हनि जे हक़नि जे हवाले सां जिदोजहद जो किसो आहे जेको एजाज़ साहब ॿुधाए पिए। ऐं प्लस इहो बि आहे जेका उन्हनि जी वेड़ आहे, हथियारबंद वेड़ आहे, उहा बि हिकिड़ो डिघो किसो आहे ऐं उहो जहिड़ो अधु सदी या इन खां मथे जो वञी मामिलो थींदो। ॻाल्हि इहा आहे त असां हर भेरे जेका इहा कोशिशि कंदा आहियूं हिकिड़ी नकुली क़िस्म जी इस्तेहकाम, सियासी इस्तेहकाम, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी असीं आणियूं था। जेका ग्रास रूट नेचुरल आहे उहो असीं कोन था करियूं। ऐं बलूचिस्तान में हाणे त इहो बिल्कुलु तव्हां नैरेटिव जी ॻाल्हि की तव्हां ठीकु था चओ। बलूचिस्तान में जेकॾहिं हींअर जेके बि सियासी कारकुन उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कजे थी या जेके इंटेलेक्चुअल्स आहिनि उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कजे थी, हू त चवंदा असीं त कानूनी आहियूं। ऐं उन में हिकिड़ी वॾी लिस्ट ॾियनि था भई हीअ ॾिसो, हीअ ॾिसो, हीअ ॾिसो, हीअ ॾिसो। उहो बिल्कुलु हिकिड़ो आहे। ॻाल्हि इहा आहे त जेको नेशनल अवामी पार्टी हुई उन में सरदार बि हुया, उन में मिडिल क्लास बि हो, उन में नेशनलिस्ट बि हुया। उन्हनि चयो पिए त बलूचिस्तान खे तव्हां हक़ु ॾियो। पोइ इन सॼे मामले ते जेका जदोजहद थी नेशनल अवामी पार्टी में, पोइ जेको पख्तून ऐं बलोच कॉन्फ्लिक्ट जे नतीजे में नेशनल अवामी पार्टी टुटी वई, अलॻि अलॻि बलूचिस्तान वारनि अलॻि पार्टी ठाही। पर पोइ हिकिड़ो दौरु अहिड़ो आयो जंहिंमें इहो जेके पढ़ियल लिखियल स्टूडेंट जेके हुया, जेको BSO वारा हुया, जंहिंमें हई बलोच बि हुयो, डॉक्टर मालिक बि हुयो, इलाही वॾो शकील बलोच हुयो, हिकिड़ो तमामु वॾो अंग हुयो, हिकिड़ो पढ़ियल लिखियल सुलझियल माण्हू। उहे आया, उन्हनि अची हिते कई क़यादत ऐं उन्हनि खे हुकूमत आई पर उन्हनि खे को वॾो अरसो न रखणु ॾिनो वियो। नतीजे में मतिलबु त असांजी जेका बि असांजी जेका इस्लामाबाद आहे उहो हिकिड़े पासे इन्हनि खे जेको मिडिल क्लास अचे पियो उन खे मञण लाइ तयारु कोन्हे, ऐं वरी ॿिए पासे इहो आहे त हू हथरादू तौर ते हिकिड़ा माण्हू ठाहे बलूचिस्तान में बीहारे थो जेको उन्हनि नेशनलिस्टनि सां जेको पुराणो कैडर हुयो, जंहिंमें मैंगल वारो, बिजन जे साहब वारा, इहे सभु हुया, त इहो या ख़ैर बख़्श मरी, त इन खे बि छॾे पियो। ऐं हीअ जेके डॉक्टर मालिक बलोच वारा आहिनि ऐं अख्तर मैंगल वारा आहिनि, इन्हनि खे बि जेको आहे सो इन्हनि खे पासीरो पियो करे। मज़ेदार ॻाल्हि इहा आहे त महारंग बलोच जेको बि पंहिंजो नैरेटिव खणी निकिती ऐं उन सां गॾु माण्हू जुड़िया त जेको असांजे इस्लामाबाद आहे उहो हुनखे बि को स्पेस ॾियण लाइ तयारु कोन्हे, उहो हुन सां बि एंगेज थियण लाइ तयारु कोन्हे। हाणे ॻाल्हि इहा आहे त इहो जेकॾहिं हिन सां बि तयारु कोन्हे त पोइ त तव्हां वधीक जेको आहे सो
एक्सट्रीमिज़म जो जेको स्लोगन आहे उन ॾे चलो सही सांगी साहब वक़्फ़ो वक़फ़ो वठूं था वक़फ़े खां मोटी अची त इन सां बि स्पेस जेके आहिनि उहे असां सुकेड़ियूं था ख़ुदि जेको आहे पख्तूनख्वा जे अंदरि जेका आहे जेका पश्तीन साहब जी जेका तहरीक आहे उन्ही जे लाइ बि असांजो नैरेटिव जेको आहे उहो ॾाढो सख़्तु आहे रियासत जो त असां आख़िर उन्हनि वॉइसिस खे जेकॾहिं स्पेस न ॾींदासीं त उनजो इम्पैक्ट छा थींदो वक़फ़े खां पोइ अची इन मामले ते गुफ़्तगू कयूं था इजाज़त साहब आप भी हमारे साथ रहिएगा नाज़रीन वक़फ़े खां पोइ इन गुफ़्तगू खे अॻिते वधायूं वेलकम बैक नाज़रीन अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं मुल्क जे अंदरि दहशतगर्दी ख़तमु छो नथी थिए असांजी हिकमत अमली में कहिड़ा फ्लॉज़ आहिनि या हिकमत अमली सही आहे ऐं ॿिया फैक्टर आहिनि उन हवाले सां असां अॼोके प्रोग्राम में इन मामले जो गहराई से जायजा उठाने की कोशिश करूँ क्या एजाज साहब सांगी साहब कहते हैं कि हमने दोनों जगह पे जो अपना पीसफुल रिजॉल्व है उसको स्पेस नहीं दिया बल्कि वो स्पेस सुकेड़ा है रियासत ने तो जिसकी वजह से वहां पे ये चीजें बढ़ रही हैं आप किस तरह देखते हैं इस चीज को देखिए इसको भी दो तरह से देखा जा सकता है। आपको याद होगा एक मामा कदीर हुआ करते थे और मामा कदीर ने भी एक लॉन्ग मार्च किया था। बाद में वो जिस मकसद के लिए लॉन्ग मार्च के लिए आए थे फिर उनके कनेक्शंस कहीं और एस्टेब्लिश हो गए। ये मेरा ख्याल है एक बड़ा फैक्टर है बदएतमादी का। रियासतें जो हैं वो माँ जैसी नहीं हुआ करती, रियासतें हमेशा बाप जैसी हुआ करती हैं, डंडा उठाती हैं, मारती पीटती हैं, ये सब अपनी जगह होता है। लेकिन रियासतों में मसाइल हल करने का अपना एक तरीकाकार भी होता है और जो मुतासरा लोग होते हैं उनका कैरेक्टर इसमें बड़ा मैटर करता है। रियासत का कैरेक्टर हमेशा सख्त होता है, थोड़ा बहुत मशकूक होता है, क्योंकि मुख्तलिफ जो है इंटरेस्ट ग्रुप्स जो है वो रियासत को चला रहे होते हैं। ये ठीक है कि बलूचिस्तान में लोगों की शिकायतें हैं, खैबर पख्तूनख्वा में भी लोगों की शिकायतें थी, लेकिन जो शिकायत लेकर आ रहा है वो कितना फेयर है ये भी बड़ा मैटर करता है। मैंने पहले भी किसी को कहा था और गवर्नमेंट में किसी ने मुझसे मशवरा मांगा था तो मैंने उनसे कहा था कि अगर मैं आपकी जगह होता तो महारंग जब लॉन्ग मार्च लेकर आई थी तो मैं उनको वेलकम कहता और यहाँ उनके लिए बंदोबस्त कराता उनके कयाम के लिए, तो शायद सिचुएशन डिफरेंट होती। और आप जब डीसी पर छोड़ देते तो डिप्टी कमिश्नर की तो ट्रेनिंग ही डंडे के जरिए मसाइल हल करने की होती है। तो सियासी इनिशिएटिव जो है, सियासी मसाइल जो उनको सियासी अंदाज में हल करना चाहिए, मेरा एक तो कहने का मकसद ये है। लेकिन फिर हुआ क्या, महारंग आई, रियासत ने उसके ऊपर जो है वो रात को ठंडा पानी फेंका और एक नैरेटिव रियासत के खिलाफ खड़ा हो गया। लेकिन जो लिस्ट महारंग लेकर आई थी मिसिंग पर्सन्स की, उसमें जब से महारंग यहाँ आई हैं उस वक्त से कोई 8 से 10 लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ उसमें मारे गए हैं। जैसे गुज़िश्ता रोज रेलवे स्टेशन पर जो खुदकुश हमलावर है उसका नाम भी मिसिंग पर्सन में है। उससे पहले हमने देखा था कि गवादर में जो कॉम्प्लेक्स हमले में मारा गया उसका नाम भी मिसिंग पर्सन था। उससे पहले हमने सिस्तान में देखा। तो ये दोनों तरफ से खामियां हैं। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि दोनों जानिब को पीछे हटना होगा। रियासत को एक फेयर मौका देना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। रियासत को, अख्तर मेंगल जैसे लोगों को, डॉक्टर अब्दुल मालिक जैसे लोगों को, और मैं बाय द वे डॉक्टर मालिक को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, वो बहुत ज़बरदस्त आदमी है, बहुत सुलझे हुए आदमी है, और अख्तर मेंगल हैं और जो दीगर लोग हैं उनको इस्तेमाल करना चाहिए। महारंग बलोच के साथ भी इंगेज करना चाहिए, लेकिन महारंग बलोच को भी एक कदम पीछे हटना चाहिए और वो लिस्ट, उसको भी मिसिंग पर्सन्स की जो लिस्ट है उसको भी फेयर बुनियादों पर एक तो तैयार करना चाहिए। दूसरा ये कि महारंग बलोच हो या कोई भी और, क्वेटा जैसे वाकयात हों या मस्तूंग जैसे वाकयात हों, उनकी दो टोक अल्फाज में मजम्मत करनी चाहिए, क्योंकि दहशतगर्दी की कोई गुंजाइश नहीं होती। और जब आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं और आप अपनी मज़लूमियत लोगों के सामने लाना चाहते हैं तो खास तौर पर आप पर यह ज्यादा लाजिम हो जाता है कि आप अपने आप को डिसोसिएट करें उन अनासिर से जो रियासत पर चढ़ाई कर रहे होते हैं या दहशतगर्दी की मदद ले रहे होते हैं अपने मकासद को सामने लाने के लिए। मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली टर्म में समझता हूं कि बीएलए बलूचिस्तान के अवाम की नुमाइंदा नहीं है। बीएलए शायद टीटीपी का एक इत्तेहादी ग्रुप के है, वो शायद उसके इंडिया में भी कनेक्शन हो, कहीं और भी हो, लेकिन वो बलोच अवाम की नुमाइंदा नहीं है। मैं बलोच अवाम की नुमाइंदा महारंग को उस सूरत में तस्लीम करने पर तैयार हो सकता हूँ। मैं रियासत के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर सकता हूँ। जब महारंग बलोच जो है वो किसी एक नुक्ता नजर के बजाय वो वाजे हो कि रियासत जो में जो सियासी हुकूक का मामला है
اس کو وہ ڈسوسیٹ کر دیتا ہے، اس کو دہشت گردی سے ڈسوسیٹ کرے اور ڈیناؤنس کرے دہشت گردی کو کیٹیگوریکل ٹرمز میں، تو پھر بات آگے بڑھ سکتی ہے. لیکن طریقہ وہی ہے جو میں نے پہلے کہا کہ ریاست کو اپنی پالیسی کو کریکٹ کرنا ہوگا اور مذاکرات کی راہ اختیار کرنا ہوگی، خاص طور پر بلوچ جو ایشو ہے اس کے حوالے سے. باقی رہی ٹی ٹی پی اور خیبر پختونخوا میں، تو وہاں ذرا معاملات ڈفرینٹ ہیں. وہ جیسے ہم نے پہلے بھی سہیل صاحب بھی بات کر رہے تھے، ٹی ٹی پی ایک خاص نقطہ نظر کی جماعت ہے. وہ مذہب کو پروموٹ کرنا چاہتی ہے اور بندوق اٹھا کر مجھے اور آپ کو مذہب سکھانا چاہتی ہے. تو اس کو بھی ہم کو ڈیل کرنا ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ایک جانب ہمیں سختی سے ڈیل کرنا ہوگا، دوسری جانب جو عام قبائلی لوگ ہیں ان میں جو یوں سمجھیے کہ ٹالرنس ہے اس کو بھی بڑھانا ہوگا، اس پر ان سے بات کرنا ہوگی. لیکن بیانیہ آپ کا اسٹرانگ رکھنا چاہیے. اگر ریاست کا یہ بیانیہ ہو جو اس وقت ہے تو اس سے مقابلہ نہیں ہو سکتا. بیانیہ آپ کو نیا بنانا پڑے گا، بلوچ کو حق دینے کی بات کرنا پڑے گی، اور خیبر پختونخوا میں ڈسوسیٹ کرنا ہوگا دہشت گردی کو اور مذہب کو. لیکن پختونخوا کے اندر جو ہم دیکھ رہے ہیں وہاں پہ ایک تو ٹی ٹی پی کا فیکٹر ہے، دوسری طرف جو ہے وہ جو اپنا جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں پشتین صاحب کی قیادت میں، ریاست اس کو بھی ڈیناؤنس کرتی ہے. تو وہ جو پیسفل وائسز ہیں اس کو بھی اسپیس تو نہیں مل رہا نا کہ آپ علی وزیر سے. جی نائک صاحب، میں منظور پشتین کو میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، لیکن میں بہت اس کی آواز کا بڑا حامی رہا ہوں. لیکن اب میں منظور پشتین کو مختلف نہیں سمجھتا. اس کی ایک خاص وجہ ہے. وہ جو ایک صاحب آئے تھے گیلمن وزیر صاحب، وہ ڈپورٹ ہو کر آئے تھے بحرین سے. جس طرح وہ زمین کے معاملے میں، وہ لینڈ مافیا کے معاملے میں قتل ہوا دو قبائل کے جھگڑے کے درمیان، لیکن اس کو جس طرح پختون ہیرو بنا کر پیش کرنے کی کوشش کی گئی اور پھر اس کے بعد افغانستان کے جھنڈے اور جس قسم کی گفتگو کی گئی، ریاست کو گالیاں بک کر ریاستی اداروں پر الزامات عائد کر کے آپ مذاکرت نہیں کر سکتے. آپ اپنی شکایت بیان کریں. لیکن منظور پشتین کا معاملہ ذرا مختلف ہے، کیونکہ وہ ان کے قریب کے لوگ میرے جاننے والے ہیں اور وہ آزاد پختونستان کی جانب جانا چاہتے ہیں. وہ افغانستان کے ساتھ اپنے علاقے کو ملانا چاہتے ہیں. وہ پاکستان کے ساتھ اگلے دنوں میں، اگر انہیں پچھلے دنوں میں موقع مل جاتا اور علی امین گنڈاپور اس میں رول پلے نہ کرتے، تو شاید یہ اب تک وہ اپنے اصل جو ان کے عزائم ہیں ان کو کر بھی چکے ہوتے. مہارنگ بلوچ کا کیس ڈیفرنٹ ہے. مہارنگ بلوچ جو ہے وہ بہت شدت کے ساتھ یہ کہتی ہے کہ انہیں ریاست پاکستان پر اعتماد ہے. منظور پشتین ریاست پاکستان پر اس اعتماد کا اظہار نہیں کرے. ان دونوں میں یہ بنیادی فرق ہے میرے نزدیک. ہاں اعجاز صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مہارنگ جو ہے وہ پاکستان کے آئین پر یقین رکھتی ہے یا پاکستان پہ یقین رکھتی ہے. جیسے وہ آئی تو اس نے کہا کہ میں پاکستان کے حکمرانوں سے کچھ لینے آئی ہوں، مانگنے آئی ہوں، اور اس کے باوجود بھی اس کو آپ نے بھی کہا کہ نہیں مانا. اور دوسری جو آپ نے وہ جو کہی کہ بھئی مہارنگ اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کرے. بھئی مسئلہ یہ کہ اسٹیٹ جو ہوتی ہے، بھئی بڑی تو اسٹیٹ ہے نا، مہارنگ یا وہ تو بڑی نہیں ہے نا. تو اسٹیٹ اپنا جو ہے اس طرح کا اگر رویہ دیتی، بھئی یہ ٹھیک ہے کہ اس نے جو لسٹ دی اس میں 8 9 10 15 بھی ہو سکتے ہیں جو کہ اس طرح سے مسنگ. اس کو تو جو لسٹ ملی بھئی یہ بھی لاپتہ ہے، یہ بھی لاپتہ ہے. اب لاپتہ ہے وہ اسٹیٹ کے لوگوں نے اٹھایا ہے یا غیر اسٹیٹ والوں کے ساتھ گیا ہے، وہ تو بعد کی بات ہے. اس غریب نے تو یہ آ کے کہا بھئی میرے پاس یہ لسٹ ہے، یہ لوگ اپنے گھروں پر نہیں ہیں. اچھا، دونوں صورتوں میں اگر وہ کہیں اور بھی گئے تو بھی ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس کو ڈھونڈے. اگر ریاست کے لوگوں نے اٹھائے تو بھی ریاست کی ذمہ داری ہے. تو اس کو محض اس وجہ سے کہ اس کی لسٹ غلط تھی لہذا اس پر بات ہی نہیں ہو سکتی. بھئی لسٹ جو ہے وہ جب بھی مطالبات جاتے ہیں تب بھی ایک 50 مطالبات رکھے جا سکتے ہیں. اصل چیز یہ کہ اسٹیٹ اگر اس سے بات کرنے جاتی اور وہاں کو پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ ہوتا، وہ بڑا امپارٹنٹ تھا. اب مثلا پیپلز پارٹی نے بلوچستان میں گورنمنٹ بنائی تو یہ توقع تھی لوگوں کے کہ بھئی یہ جو ہے مڈل کلاس جہاں کا جو ہے اس کو انگیج کرے گی. اور اس نے ایک حد تک ڈاکٹر مالک کو اور ان کو ملانے کی کوشش بھی کی، لیکن وہ اس حد تک کی رہی کہ بھئی ٹھیک ہے، ان کو چونکہ پارلیمنٹ میں ووٹ چاہیے تھے آئین کے لیے، قانون سازی کے لیے، اس کے علاوہ بات آگے تو نہیں بڑھی نا. اور ابھی جو اسپیس مہارنگ نے گین کیا ہوا ہے، اب اس کو آپ بھی مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں اور لوگ بھی سمجھتے ہیں، تو اس کو ہم اگر کہیں کہ نہیں یہ کوئی وہ جو
शर्म चाह रहे हैं उसकी कोई वो ऑफ शूट है, ऐसा तो नहीं है ना। हम सब उसको इस तरह से ही देखते हैं ना कि भाई वो एक जो लोग पुरअमन तरीके से रहना चाहते हैं। अब देखिए महारंग ने यहाँ से तुर्बत से लेकर के इस्लामाबाद तक जो मार्च किया उसमें कोई भी नारा ऐसा नहीं लगा, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं हुई, कोई भी ऐसा वाक़या नहीं हुआ। तो फिर तो उसको जो है ना इस्लामाबाद को, पॉलिटिकल पार्टीज़ को, लोगों को जो है उसको लेना चाहिए था। वो जो एक बड़ापन होता है, वो जो अपने पास पूरे हमारे इस इंडस वैली के खित्ते में होता है, कोई बच्ची है तो उसके सर पर हाथ रखते, भाई इस तरह से करते तो एक मैसेज जाता। लेकिन मैसेज उससे डिफरेंट गया। मैसेज ये गया कि नहीं जी, मैं यही अर्ज कर रहा हूँ। जी जी देखिए ना, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं अगर एट द हेल्म ऑफ अफेयर होता, महारंग यहाँ आती, तो मैं अपने जानिब से ये ऐलान कर देता कि जो ये उनके लिए हम कैंप लगा रहे हैं, ये उनके लिए खाना बनवा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान उनसे बात करेंगे। महारंग के साथ ये होना चाहिए था, मैं ये कह रहा हूँ नंबर 1। लेकिन एट द सेम टाइम मैं ये नहीं कह रहा कि महारंग ने लिस्ट ला कर दी और वो महारंग की गलती है, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि पिछले 3-4 वाकयात आप उठाकर देख लें। मैं एक समझता हूं कि महारंग इस वक्त जितनी मजबूत और तवाना आवाज है बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान के हुकूक के लिए, महारंग को अपने आप को उस दहशतगर्दी से जो है ना वो अपने आप को अलग करना चाहिए और दहशतगर्दी को बहुत खुलकर, बहुत कैटेगोरिकल करनी चाहिए। डॉक्टर मालिकर और उसने अख्तर मेंगल ने किया हुआ है, उसको कौन सी आपने वो सिंधी में जो चवंदा आहिनि त पगूं ॿधाए छॾियूं। तो वो मतलब मसला ये कि भाई रियासत जो है हमारी वो तो माँ जैसे, लेकिन पता नहीं क्या सौतीली माँ जैसी है क्या है, इसमें तो ऐसे ही लगता है। तो उसको तो आप करें ना भाई, वहाँ आप किसी को रिकग्निशन तो दें ना, तो फिर बात आगे बढ़ेगी ना। और मेरी सुने, आप सियासत को मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हैं। महारंग और अख्तर मेंगल में भी एक बहुत बुनियादी फर्क है। हाँ, अख्तर मेंगल की स्टेक्स हैं इलेक्शन के हवाले से, महारंग की स्टेक्स इलेक्शंस के हवाले से नहीं है। हाँ, ये दो बहुत मुख्तलिफ चीजें हैं। अख्तर मेंगल के साथ जब वो बात करेंगे तो वो पॉलिटिकल टर्म्स में करेंगे, कुछ लोग कुछ दो की करेंगे, और फिर अख्तर मेंगल भी उसी तरह से बिहेव करेंगे जैसे नवाज शरीफ करते हैं, आसिफ जरदारी करते हैं या कोई दूसरा करता है। महारंग को मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि महारंग इस वक्त वो एक वाहिद, यूं समझिए कि बलोचिस्तान की जो नई पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट है वो महारंग बलोच है। सही है। अब महारंग बलोच जो है वो उसको अपनी बात को रखना चाहिए। पिछले दिनों में मैंने उनको देखा कि उन्होंने दुनिया भर में बात की, बड़े अच्छे तरीके से बात को रखा, लेकिन जो बीएलए की दहशतगर्दी है उससे महारंग बलोच अपनी जान नहीं छुड़वा पा रही। मेरा सिर्फ स्ट्रेस ये है कि महारंग बलोच को बीएलए की या किसी भी और बलोच तंजीम की दहशतगर्दी से अपनी जान छुड़ाकर उसको ये कहना चाहिए कि मैं बलोचिस्तान के हुकूक की बात करती हूँ, मैं दहशतगर्दी के साथ नहीं हूँ। महारंग के लहजे में इस वक्त तक वो दिखाई नहीं देता है। मेरा सिर्फ कहना यह है कि आपको उस तरह से बात करना होगी। अख्तर मेंगल से इस बात को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। अभी जो हम बात कर रहे हैं हेलम अफेयर्स की आपने बात की, वहां पे जो 3 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज हैं, यानी अगर आप देखें पीएमएलएन को देखें, पीपल्स पार्टी को देखें, और हम देखें अपना पीटीआई को देखें, जो मुल्कगीर पार्टियां जो समझी जाती हैं या जो इक़्तिदार जिनको मिला है, हम देख रहे हैं कि मुशर्रफ के जाने के बाद जो है इक़्तिदार इन तीनों पार्टियों के पार्लियामेंट में मौजूद है। तो ये पार्टियां अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी जब 2008 में आई थी तो उसने बलोच को एंगेज करने की बात की थी, लेकिन वो टीटीपी को मुकम्मल तौर पर उसके खिलाफ ऑपरेशन के उसमें उसका मौक़िफ़ था। अगर हम पीटीआई को देखें तो पीटीआई जो थी वो टीटीपी के साथ बातचीत करने में ज्यादा वो कर रही थी, और उसका ये था कि भाई बलोच तो उसकी एजेंडा पे नहीं था। पीएमएलएन का तो कोई पता ही नहीं है कि उसका इस दोनों चीजों के बारे में मौक़िफ़ क्या था। आपको याद होगा किसी जमाने में शहबाज शरीफ साहब कहते थे कि जब पंजाब के वो वजीर आला थे तो कहते थे कम अज कम पंजाब में तो दहशतगर्दी नहीं करो, हम तो आपके सपोर्टर हैं। इस तरह के बयान भी शहबाज शरीफ साहब के अंदर रिकॉर्ड है। तो ये जो तीनों बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अगर हम उसको ले जाएं अपना पीछे जो हमारा जो अपना पेशावर के अपना इंसिडेंट हुआ था आर्मी पब्लिक स्कूल के अंदर, उसके बाद जो हमने बनाया था बयानिया बनाया था कि ये हमारा जो है अपना दहशतगर्दी के खिलाफ जो हमने एक्शन प्लान बनाया था, उस एक्शन प्लान के हिसाब से अगर देखा जाए फिर तो मुल्क की सारी पार्टियों का मौक़िफ़ जो था, मौक़िफ़ जो है वो एक होना चाहिए
اس میں فضل الرحمان صاحب سے لے کر اپنا چغزئی صاحب سے لے کر اس میں پی ٹی آئی سے لے کر سب کا موقف ایک ہونا چاہیے. لیکن وہ نیریٹو وہ جو میں سمجھ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں نیریٹو کا ہی فقدان ہے, اس پہ ہماری سیاسی قیادت بٹی ہوئی ہے. اگر وہ سیاسی قیادت ایک موقف لے کے وہ اسٹیبلشمنٹ کو اس پہ قائل کر لے کہ بھائی ان معاملات کا حل اس طرح ہے تو شاید ہو سکتا ہے. لیکن جب آصف زرداری بلوچستان کا معاملے کے وہ سیاسی طور پر حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا مسلم لیگ نون مالک کو لے آتی ہے اور وہ اس طرح ریزالو کرتی ہے, تو پھر ہمیں وہاں پہ پی ٹی آئی فضل الرحمان وہ اس طرح اس کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. یا جس طرح اگر پی ٹی آئی جو اگر وہ ان کو لے آتی ہے دہشت گردوں کو اور بلوچستان اپنا لے آتی ہے تو اس وقت پی ایم ایل این پیپلز پارٹی یا باقی پارٹیاں اس کے ساتھ نہیں ہوتی. تو ہمارے ہاں فقدان ہے ایک کنسنسس کے ساتھ نیریٹو کا. جی یقینی طور پر ایک ایسے نیریٹو کا فقدان ہے ہمارے یہاں جس پر سب متفق ہوں. لیکن اب ہمیں پرابلم یہ ہے کہ ہم ریاست جو ہے وہ اس کو 3-4 ایشوز درپیش ہیں اور ان 3-4 ایشوز پر ان کو الگ الگ نیریٹو رکھنے ہیں. مثال کے طور پر واپس پروگرام جس سلسلے کے ہفتے بدائیں متاثر کر رہے ہیں. پروگرام جس سلسلے کے اॻिते वधायूं गुफ़्तगू हलंदड़ हुई. तव्हां ॿुधो असांजे ॿिन्ही पंहिंजो इन जो मौक़िफ़ तव्हां ॿुधो. सांगी साहब फाइनल कमेंट्स तव्हांजा खपनि था हिन सॼे मामले ते. सॉल्यूशन छा आहे मुख़्तसर लफ़्ज़नि में, छाकाणि असांखे प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए पियो. सॉल्यूशन इहो ई आहे त तव्हां पॉलिटिकल पार्टियूं ऐं असांजी एस्टेब्लिशमेंट उहो जेको आहे सो बलूचिस्तान जे केस में उते जूं जेके मिडिल क्लास जूं उभंदड़ जेके धुरियूं आहिनि उन्हनि सां डॉक्टर मालिक, अख्तर महंगल ऐं महारंग इन सां जेको आहे सो एंगेज थिए, इन सां ॻाल्हाए ऐं उते बलूचिस्तान जे जेके हक़ आहिनि उन सां बि पॉलिटिकली भी इकोनॉमिकली भी उन जेके भी राइट्स हैं उन हवाले से साहब आपका 1 लाइनर चाहिए, सॉल्यूशन क्या है? जी मैं यही समझता हूं कि रियासत को सियासी मसला है, सियासी मसले को सियासी मसले के तौर पर हल करना चाहिए और जहां दहशतगर्दी है उसको आप बेशक इंतजामी इकदाम से हल करें, लेकिन बलोच इशू को मेरे ख्याल में जो खैबर पख्तूनख्वा का इशू है, जो टीटीपी का या मंजूर पश्तीन का है, उससे अलग करके हल करने की जरूरत है. बड़ी मेहरबानी एजाज अमन साहब आपकी. सांगी साहब तव्हांजी वॾी मेहरबानी. नाज़रीन तमामु अहम मामले ते असां गुफ़्तगू कईसूं, कोशिशि कईसूं त उन मामले खे इन डेप्थ जेको आहे उनजो तजियो कयूं, छाकाणि त वाक़िया वधंदा था वञनि ऐं असां आइनी तरमीमुनि ऐं ॿियनि मामलनि में रुधल आहियूं ऐं चीफ जस्टिस केरु थींदो केरु न थींदो, पर हीउ जेको जो बुनियादी मसइलो आहे जंहिंमें जानियूं ज़ाया थियनि थियूं पियूं उन ते फोकस करण जी ज़रूरत आहे. यकीनी तौर ते हुकूमत खे, असांजी रियासत खे, असांजे इदारनि खे इन ते वधीक फोकस जी ज़रूरत आहे. प्रोग्राम पूरो थिए थो. पंहिंजो मेज़बान फ़याज़ नशकीदा इजाज़त आहे. हम सभु पॉलिटिकल इजाज़त